पंजाब पुलिस जिसको आप सार्केस्टिकली कहते हैं, यही पुलिस आपकी हिफाजत भी कर रही है। वो क्यों कहते हैं सर? चलें, अब एट द एंड ऑफ दिस पॉडकास्ट ये भी क्लियर हो जाए ना, एक कॉन्सेप्ट है कि टॉर्चर सेल होते हैं जहाँ रखा जाता है, वहाँ पे पांजे पड़ते हैं। अब ये बता दीजिएगा लोगों को ये क्या होता है। वो एक बड़ा सा वो जो है ना, क्या कहना चाहिए, उर्फ़े आम में छितर होता है जो पड़ता है और चीखें आती हैं और सब, मतलब, और पुलिस के पास सॉफ्टवेयर अपडेट करने का वाज़े इंतज़ाम, तसल्ली बख्श तशफ़ी कराने के लिए इंतज़ाम मौजूद होता है, इसलिए उसको पंजाब पुलिस कहते हैं। और ये पंजाब पुलिस इस बारे में बड़ी जानी मानी। मुझे नहीं पता टाइम कितना है, लेकिन एक छोटा सा वाकया है। ले आए जी। एक बड़े आदमी थे, वो बुला लेते थे लोगों को, और एसएचओ को बुला के ख़ास तौर पे कि तुम टॉर्चर करते हो लोगों पे और ये वो। मैं जान के महकमों के नाम नहीं ले रहा जी। ने कहा कि तुम टॉर्चर करते हो लोगों को, तुम जालिम हो और तुम लितर परेड करते हो और तुम ये सारे काम करते हो, तो इसके बगैर क्यों नहीं तुमसे मुलजिम और डाकू इसके बगैर क्यों नहीं मानता। ठीक। उन्होंने कहा सर माफ़ कर दें, आइंदा नहीं किया करूँगा बस। उसके बाद अनफॉर्चुनेटली उसी साहब के घर एक दफ़ा वो ईद पे कहीं गए और उनके घर वारदात हो गई और वापस आए तो सामान वगैरह चला गया। उसके बाद वही एसएचओ था और वही बहुत बड़े आदमी थे, ज़िले के बड़े आदमी थे। उन्होंने कहा खैर अच्छी किस्मत थी एसएचओ की, फ़ौरन बंदा भी पकड़ा गया। बंदा पकड़ के ला के जब उसको रख दिया तो उनको भी बुलाया गया कि आए जी आपका मुलजिम पकड़ लिया। उनको बिठाया, दिखाया, तो उसने कहा हाँ बेटा बताओ तुमने चोरी की है इंसाफ की। ओके नहीं मैंने तो नहीं की। थोड़ी देर बाद उस शख्स के आंसू निकले। उसने कहा कि यार इसे छितर मारोगे तो ये रिकवरी देगा ना, ये मानेगा कैसे, इसे प्यार से तो नहीं मानेगा। ठीक है, अब जब अपने ऊपर आई तो वही रखवाले उस कॉन्स्टिट्यूशन के और कानून के और वो जो हम सारे भी होना चाहिए हमें, वही आंसुओं से इस बात पे कह रहे थे कि जी ये क्या, ठीक है आप उसको मेहमान बना के रखेंगे तो आपके ख्याल में मानेगा कि मैंने ये किया। तो बहरहाल इस थोड़े कहे हुए को इस सवाल का जवाब समझे। ठीक है, हाँ टॉर्चर हम बिल्कुल जो यूएन के जो चार्टर्स हैं, जो इस मुल्क के कवानीन हैं, जो हमारी कोर्ट्स ने इसके ऊपर बिल्स और जो चीज़ें सारी वो चीज़ें कर दी ना, एक बाउंड्रीज़ दे दी, हमें उसका एहतराम भी करना है, हमें उसको कंप्लाइंस भी हमने देनी है। हम बिल्कुल ये नहीं कहते ये कुछ शुतर बेमहार फोर्स नहीं है, ये बड़ी रेगुलेटेड फोर्स है। जितना हमारे ऊपर चेक एंड बैलेंस है, जितना हमारे ऊपर अकाउंटेबिलिटी का हर तरफ से, एक महकमा अकाउंटेबिलिटी नहीं कर रहा, पहले अपने अंदर से कर रहे हैं, इंटरनल अकाउंटेबिलिटी है, फिर इसी महकमे की एक ब्रांच है स्पेशल ब्रांच, वो हमारी रिपोर्ट्स बना रही है, फिर मुल्क के और इंटेलिजेंस इदारे हैं वो भी देख रहे हैं, फिर मीडिया है, हर एक बंदे के ऊपर ऑब्जर्वेशन हैं, कौन क्या किस वक्त क्या करता है, किससे मिलता है, कहाँ जाता है, ये सारी चीज़ें हैं, कॉन्डक्ट क्या है, क्या किस तरह एफआईआर दर्ज करवा रहे हैं, कोई गलती को ख़राबी, हर चीज़ नज़र आ रही है। हम तो शीशे के घर में बैठे हैं ना, तो इसलिए जो चीज़ें जो टॉर्चर के मुताबिक और जो उससे मुतालिक आप जितनी चीज़ें कह रहे हैं, हम बिल्कुल कानून का एहतराम करने वाली पंजाब पुलिस है। हम इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि उसी तरह रहें। वैसे साहब लास्टली, इतने चैलेंजिंग इन्वायरमेंट के अंदर शीशे के घर में बैठे हुए हैं, पत्थर भी आ रहे हैं, ख़ुद को भी बचाना है, इदारे की साख को भी बचाना है, फिर माशरे को भी बचाना है। इतने चैलेंजिंग इन्वायरमेंट में ख़ुद के हंसने के लिए, इंजॉयमेंट के लिए कोई को करिकुलर एक्टिविटी, कोई मूवी, कोई ड्रामा, कोई फ़न एंटरटेनमेंट है कोई ज़िंदगी में? अगर है तो क्या है? लाहौर में तो इसके लिए टाइम कोई नहीं होता, एक। दूसरी बात ये कि अब द बेस्ट टाइम इज़ कि व्हेन यू गो बैक होम, आप बच्चे फैमिली बच्चे आपसे मिल लें, वो आपकी थकावट ख़त्म हो जाती है, एक। बाकी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में मैं पिछले 15-16 महीनों से ये कोशिश कर रहा हूँ कि किसी तरह मैं थोड़ी बहुत कोई जॉगिंग, कोई रनिंग, कहीं ना कहीं कुछ फिज़िकल एक्टिविटी शुरू कर लूँ, बट वो मौका नहीं मिल रहा उसका। कोई ना कोई हर थोड़े अरसे बाद कोई ऐसा बड़ा इवेंट या बड़ी मैग्नीट्यूड की चीज़ें आ जाती हैं। मुहर्रम आ गया, अब ये मुहर्रम के साथ साथ चलते चलते अचानक सफ़र आ जाएगा, सफ़र के बाद रबीउल अव्वल आ जाएगा, रबीउल अव्वल के बाद इसी तरह चीज़ें चलती रहेंगी, और फिर कहीं क्रिकेट का सीज़न आ जाएगा, तो ये चीज़ें चलती रहती हैं। बहरहाल हम कोशिश करते हैं कि ये जो प्लेयर डिराइव करते हैं ना इस नौकरी में सर्व करके लोगों को, ये इट कीप्स अस गोइंग। इसमें जो मज़ा है कि आपने आज के दिन में कुछ लोगों की दाद रसी कर दी, किसी गरीब को इंसाफ दे दिया, किसी आपके पास कोई बंदा एक उम्मीद लेके आया था कि मेरे साथ ये ख़राबी होगी, मैं पैसे नहीं वापस कर रहा या एनीथिंग, और आपने उसको वो इंसाफ दे दिया। इसके बाद जो सेटिस्फेक्शन है
وہ ساری کو کریکولر ایکٹیویٹیز اور اپنی زندگی کا جو ٹائم ہے نا وہ ساری کمی کو وہ پورا کر دیتی ہے. وہ سیٹسفائڈ سوتے ہیں کم از کم. یہ ایک کلچر ہے جو سیاسی کلچر ہے, اور سیاسی طور پر سیاسی لوگ اثر انداز بھی ہوتے ہیں. تھانے ان کو مینیج کرنا اپنی پالیٹکس کے لیے, اپنی لیجیٹمیسی کے لیے, ٹرانسفر پوسٹنگز کرانا, بیلٹ نمبر رکھنا, ٹرانسفر کرا لینی, یہ ہوتا تو ہے نا یا ختم ہو گیا بالکل؟ آپ بتائیں اس پہ. میرا آپ سے یہ آپ سے سوال بہتر ہے کون کہ بتا آپ سکتا ہے؟ مجھے بتائیں کہ لاہور میں کتنے ایسے چوک کس کس کی سفارش پہ لگے ہیں, آپ بتا دیں. تو آپ بہتر طور پہ بتا سکتے ہیں, سارا کچھ آپ کے سامنے ہے. میرے سے زیادہ آپ کے سامنے. میڈیا دیکھیں, میڈیا کو ایک ایک چیز کی خبر بھی ہوتی ہے. دیر آر تھنگس, دیر آر کرائمس, دیر آر انسیڈنٹس جو ہمیں پہلے ٹی وی پہ ٹکر چلتا ہے اور 15 کی کال بعد میں آتی ہے. ٹھیک ہے, ایسے ہوتا ہے کہ بالکل قریب کوئی جرنلسٹ تھا اور وہ بریک پہلے ہو گئی ہے, 15 کال ابھی پہنچی نہیں ہے میرے تک, لیکن بریک وہاں پہ ٹکر چل رہا ہے. تو اس لیے سر میری آپ ہر ایک ایس ایچ ایکٹیویٹی او پہ کی بات کر رہے ہیں, کہنے والے تو آپ کے بارے میں بھی کہتے ہوں گے کہ یہ پولیٹیکل انفلوئنس کی وجہ سے ڈی آئی جی آپریشن لاہور لگے ہیں. سر تمام جتنے ہیڈ آف ڈسٹرکٹس ہوتے ہیں وہ اب سن لینا سر, ہاں آپ نے مجھ سے پوچھا ہے کہنے والے, میں کہہ رہا ہوں کہنے والے تو یہ بھی کہتے ہیں کہ ڈی آئی جی آپریشنز لاہور فیصل کامران صاحب نواز شریف صاحب کو میسج کر کے ڈی آئی جی آپریشن لاہور لگے ہیں. کیوں؟ کیونکہ بطور اے ایس او وزیر اعظم ہاؤس میں انہوں نے کام کیا تھا. یہ تو گریڈ 19 کے جونیئر افسر ہیں, گریڈ 20 ان کو مل گیا. انہوں نے سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب کو اصل میں ایک میسج کیا تھا, انہوں نے کہا کہ ڈی آئی جی آپریشن تو فیصل کامران ہی لگیں گے. کہنے والے کہتے ہیں. کہنے والے کہتے رہیں, کہنے والوں کو کہنے سے کیا فرق پڑتا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہاں پہ دیکھیں اختیار کس کا ہے. ہر ڈی پی او, ہر ضلع کا ہیڈ, ڈسٹرکٹ پولیس آفسر اور آر پی او اور سی پی اوز, دیر آر سرٹن پوسٹنگس جو کہ چیف منسٹر کا اختیار ہے کہ اس نے لگانی ہے. وہ مریم نواز صاحبہ ایز چیف منسٹر پہلی دفعہ نہیں لگا رہی, وہ پچھلے چیف منسٹر بھی لگاتے تھے, وہ اس سے پچھلے بھی لگاتے تھے, اس سے پچھلے بھی لگاتے تھے, اور سالوں سے اسی طرح ہوتا آ رہا ہے کہ یہ اختیار ہے گورنمنٹ کا. ٹھیک ہے, اور یہ گورنمنٹ کو جب اختیار ہے تو گورنمنٹ کی مرضی, وہ جس کو لگائے. وہ ان کے پاس نام جاتے ہیں, ان ناموں میں سے وہ اپنی مرضی سے بیسٹ آف دا بیسٹ دیکھ کے لگا دیتے ہیں. انہوں نے مجھے لگا دیا الحمدللہ. اس کے بعد کسی کو کوئی شکایت ہے, اوبیسلی میں سمجھتا ہوں ایسی پوسٹنگ پہ بہت سارے لوگوں کی خواہش ہوتی ہے, اس ریس میں مس ہو جانے والوں کی شکایت ہوگی. تو لیکن دیٹ ڈز ناٹ میٹر. واٹ میٹرز از کہ کیا اس اپریل 2024 سے لے کے اب تک ہماری طرف سے محنت میں کوئی کمی ہوئی, کہیں پہ انٹیگریٹی پہ کوئی سوال آیا, کہیں پہ اور کوئی اس طرح کی بات ہوئی, کہیں جو پالیسی گورنمنٹ کی ہے سیدھا اس کے اوپر صاف ستھری نوکری, محنت. آپ کا ایک نہیں دو محرم الحمدللہ, آپ کے چیلم, سفر, ربیع الاول, داتا صاحب کا غسل بھی ہے, عرس بھی ہے, 12 لاکھ لوگ آپ کے اس طرح کے موقعوں پہ آتے رہیں. ٹھیک ہے, پی ایس ایل ہے, 120 ڈیز کا کرکٹ سیزن اس سال, پچھلے سال بھی کرکٹ تھی. کیا یہ سارے کاموں میں کہیں پہ کوئی چیز آڑے آئی؟ ایک کہ جی میں جونیئر ہوں, اور دوسری بات یہ کہ آئی ایم ناٹ دا فرسٹ آفیسر جو 19 گریڈ میں اس پوسٹ پہ لگا ہے. مجھ سے پہلے 2 افسر 19 گریڈ میں اس سے پہلے بھی لگ چکے ہیں. یہ گورنمنٹ کا اختیار ہے, جس کو وہ سمجھتے ہیں کہ سوٹیبل ہے اس پوسٹ کو چلانے کے لیے وہ لگا دیتے ہیں. باقی لوگوں کی بہت ساری باتوں پہ نہ آپ کو اتنی توجہ دینی چاہیے نہ میں توجہ دیتا ہوں. ہمیں کام پہ توجہ دینی ہے, اور کام ہم نے الحمدللہ بہت اچھا کیا. ناؤ کمنگ ٹورڈز دی اینڈ آف دس پوڈ کاسٹ, فیصل کامران صاحب, سب سے پہلے تو اٹس این ایبسلیوٹ پلیزر ہیونگ یو آن دا پوڈ کاسٹ. بہت اچھا لگ رہا ہے اس لیے کہ آپ نے تمام تر سوالوں کا بڑی آسانی سے اور خندہ پیشانی کے ساتھ جواب دیا ہے. کسی جگہ پہ میں نے تیوری نہیں دیکھی آپ کے ماتھے پہ. وی آر سو آنرڈ.